सिडनी बीच के हमलावर साजिद अकरम का भारतीय पासपोर्ट पर सफर करने का इंकशाफ। फिलिपाइन के इमिग्रेशन हुकाम की तस्दीक। जख्मी दहशतगर्द नवीद अकरम ऑस्ट्रेलवी पासपोर्ट पर फिलिपाइन गया। ABC न्यूज के मुताबिक दोनों ने फिलिपाइन में अस्करी तरबियत ली। न्यू साउथ वेल्स पुलिस कमिश्नर का कहना है तहकीकात की जा रही हैं, दौरे का मकसद क्या था और किन मकामात पर गए। फिलिपाइनी हुकाम का कहना है दोनों हमला आवर इस साल 1 नवंबर से 28 नवंबर तक फिलिपाइन में रहे। ऑस्ट्रेलवी वजीर आजम का कहना है हमला आवरों की सरगर्मियां दौलत इस्लामिया से मुतासिर थीं। 2019 में नवीद अकरम की सिडनी में दाइश से ताल्लुक का जायजा लिया गया। ऑस्ट्रेलवी इंटेलिजेंस एजेंसियों का सिडनी वाक़ये पर भारतीय हुकूमत से बाज़ाब्ता राब्ता। ऑस्ट्रेलवी पुलिस के मुताबिक हमला आवर कोमे से बाहर आ गया, जल्द फर्द जुर्म आयद की जाएगी। भारत ने दहशतगर्दी को रियासती हथियार बना लिया। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से रियासती दहशतगर्दी तक हर वाक़े का मरकजी किरदार भारत निकलता है। पाकिस्तान, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया हो या कनाडा, दहशतगर्दी के पीछे भारत का ही हाथ नजर आता है। ऑस्ट्रेलिया में होने वाले दहशतगर्द वाक़े के हमला आवर का ताल्लुक भारत से निकला। कनाडा में खालिस्तान रहनुमा हरदीप सिंह के कत्ल में भारत मुलव्वस निकला। भारत ने प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हाईजैकिंग का मंसूबा बनाया। पाकिस्तान में भारत के नेवी अफसर कुलभूषण को रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया। श्रीलंका में दहशतगर्दी, भारतीय मदद से LTTE कार्रवाइयां साबित हो चुकी हैं। कोलंबो डबल बम धमाके में भी भारत की हिमायत याफ्ता LTTE ही शामिल थी। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी किसी से ढकी छुपी नहीं। ऑस्ट्रेलवी वज़ीर आज़म की सिडनी में हमला आवर को पकड़ने वाले हीरो अहमद अल अहमद की अस्पताल में आयादत, शुक्रिया अदा किया। कहा आप ऑस्ट्रेलिया के हीरो, इत्तेहाद और हौसले की अलामत हैं। आपने अपनी जान की परवाह किए बगैर हमला आवर से बंदूक छीनी और बेशुमार जिंदगियां बचाई। बताया अहमद की फलों की दुकान है, वो कॉफ़ी पीने उस मकाम पर गए थे। अहमद अल अहमद की इलाज के लिए अब तक 19 लाख ऑस्ट्रेलियन डॉलर जमा हो चुके। बंडाई बीच पर दहशतगर्द को दबोचने वाले अहमद अल अहमद की सर्जरी से पहले गुफ्तगू। कहा बेशक अल्लाह रहम करने वाला है, उसी ने जान बचाई। मैं जिस तकलीफ में हूँ नहीं बता सकता। माँ मेरे लिए दुआ करें। वालिदैन ने अहमद को दुआएं दी और उन्हें बेहतरीन इंसान करार दिया। छब्बीस नवंबर एहतजाज केस में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू। सूबाई वजीर मीना खान आफरीदी, शफीउल्लाह जान, इकबाल आफरीदी को भी इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज़। सुहेल आफरीदी और दीगर बार बार तलबी के बावजूद ATC इस्लामाबाद में पेश नहीं हुए। मुल्ज़िमान के खिलाफ थाना रमना में मुकदमा दर्ज है। PTI के अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। ज़राए का कहना है पार्टी ग्रुप्स में सियासी कमेटी फंड्स के गायब होने, बार कौंसिल इलेक्शन पर गर्मा गर्मी हुई। पार्टी ज़राए के मुताबिक बानी PTI ने नई सियासी कमेटी बनाने का नहीं कहा, मामूली तब्दीली का कहा था। सलमान अकरम से पूछा गया आपने पार्टी सेक्रेटरी जनरल होकर बार इलेक्शन क्यों लड़ा। काजी अनवर का इस्तीफा सेक्रेटरी जनरल की वजह से आया क्योंकि सलमान अकरम ने अपना नाम पहले नंबर पर रखा था। पार्टी के 30 करोड़ से ज्यादा के फंड्स गायब होने पर भी PTI ग्रुप्स में तशवीश है। बानी और दीगर असीरान के वकला की फीसों के लिए ओवरसीज ने 30 करोड़ से ज्यादा रकम भेजी थी। रकम कहां गई? अब क्यों पार्लियामेंटेरियन से माहाना 1 लाख फीकस मांगे जा रहे हैं? बानी PTI से मुलाकात का दिन, अडियाला जेल के बाहर सिक्योरिटी सख्त। बानी PTI की बहनें अडियाला जेल में मुलाकात के लिए चक्री इंटरचेंज से गोरखपुर नाके की तरफ रवाना। बाजोड़ के इलाके सलाजोतनगी में दहशतगर्दों की इंसदादे पोलियो टीम पर फायरिंग, पुलिस अहलकार समेत 2 अफराद शहीद। वजीर आजम की बाजोड़ में पोलियो टीम पर दहशतगर्द हमले की शदीद मुज़म्मत। दहशतगर्दों की जल्द शनाख्त करने और उन्हें कैफरे किरदार तक पहुंचाने की हिदायत। कहा कौम के लिए इंसदादे पोलियो की अहम खिदमत सर अंजाम देने वालों पर हमला इंतहाई अफसोसनाक है। इंसदादे पोलियो मुहिम पूरी कुव्वत के साथ जारी रहेगी।
वफाकी हुकूमत ने 11वें NFC अवार्ड के लिए 8 अहम कमेटियाँ कायम कर दी। ज़राए का कहना है NFC से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ उमूर पर वर्किंग ग्रुप्स तश्कील दिए गए हैं। दायरे इख्तियार से मुताल्लिक़ वर्किंग ग्रुप की सरबराही वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब, वसाइल की तकसीम से मुताल्लिक़ ग्रुप की सरबराही वज़ीर ख़ज़ाना बलूचिस्तान करेंगे। टैक्स टू GDP के लिए वज़ीर ख़ज़ाना खैबर पख्तूनख्वा और सूबों को वसाइल की मुंतकिली से मुताल्लिक़ ग्रुप वज़ीर ख़ज़ाना सिंध की सरबराही में काम करेगा। साबिक़ फाटा के इंज़माम और NFC शेयर पर तश्कील दिए गए ग्रुप की सरबराही वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब करेंगे। NFC से मुताल्लिक़ दूसरा इजलास आइंदा माह जनवरी के वस्त तक मुतवक्के है। घोरकी के करीब बस से अगवा किए गए तमाम मुसाफिरों को बाजियाब कर लिया। एक मुगवी की लाश मिली। ऑपरेशन के दौरान एक अहलकार जख्मी हुआ। DSP ओबाड़ो अब्दुल कादिर सुमरो ने बताया सर्च ऑपरेशन अभी जारी है। इलाके की नाकाबंदी की गई है। डाकुओं ने गुड्डू इंटरचेंज के करीब बस से 19 मुसाफिरों को अगवा किया था। कराची में रेस लगाते हुए डंपर ने एक और जान ले ली। रेस कोर्स रोड पर डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहाक एक शख्स जख्मी। पुलिस ने डंपर क्लीनर को हिरासत में ले लिया। ड्राइवर फरार हो गया। डंपर के साथ रेस लगाने वाली कोच ने गाड़ी को नुकसान पहुंचाया। कराची में रवां माह अब तक हैवी ट्रैफिक से हादसात में 11 अफराद जाम बहक हो चुके हैं। शहरियों ने जुर्मानों और ई चालान से बचने के लिए जाली नंबर प्लेट्स का इस्तेमाल शुरू कर दिया। जाली नंबर प्लेट लगाने पर मुकदमा दर्ज किया जाएगा। फैंसी और ग्रीन नंबर प्लेट्स पर भी कार्रवाई होगी। जुमे से मुहिम शुरू कर रहे हैं। महकमा एक्साइज और CPLC के साथ मिलकर काम करेंगे। एडिशनल IG कराची जावेद आलम ओठो की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा ट्रैफिक के जुर्मानों से मुतालिक बाहमी मुशावरत और गौर किया जा रहा है। मरियम नवाज ने गवर्नेंस, शफाफियत और मेरिट का नया मॉडल मुतारफ करवाया है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं बर्मिंघम सुथरा पंजाब को फॉलो करना चाहता है। ये पाकिस्तान के लिए बड़ा एजाज़ है। गुजरांवाला में नया कार्डियोलॉजी हस्पताल बनने जा रहा है। रावलपिंडी में दूसरा IT सिटी बनाने की मंजूरी दी गई है। वज़ीर ज़राअत पंजाब आशिक हुसैन किरमानी ने कहा इस वक्त पाकिस्तान के अवाम 2 गवर्नेंस मॉडल देख रहे हैं। एक तरफ मरियम नवाज का मॉडल है, दूसरी तरफ ज़हनी मरीज का। हमें खैबर पख्तूनख्वा के आवाम से हमदर्दी है। डिग्री तनाज़ा केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस तारिक जहांगीरी के 2 एतराज़ात मुस्तरद कर दिए। अदालत ने सिंगल बेंच के बजाय 2 रुकनी बेंच की तश्कील से मुतालिक एतराज़ मुस्तरद किया। इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के फरीक बनने की इस्तदा भी रद्द कर दी। तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है जस्टिस जहांगीरी के चीफ जस्टिस पर तासुब के एतराज़ का भी कोई कानूनी जवाब नहीं है। जस्टिस तारिक समेत दीगर जजेस की चीफ जस्टिस के तबादले के खिलाफ अपील वफाकी आईनी अदालत से मुस्तरद हो चुकी। जस्टिस तारिक जहांगीरी को दरख्वास्त का रिकॉर्ड फराहम करने का हुक्म दिया। पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल सानहे को 11 बरस बीत गए। लवाहिकीन के जख्म आज भी ताज़ा, मगर हौसले पहाड़ से बुलंद। 16 दिसंबर 2014 पाकिस्तान की तारीख का स्याह तरीन दिन, जब कालेदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के दहशतगर्दों ने APS पर बुज़दिलाना कार्रवाई करते हुए 132 तालिब इल्मों और अमले के 17 अफराद को शहीद कर दिया था। ये एक ऐसा सानहा था जिसने दुनिया भर की आंखें नम कर दी। सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला का सानहा आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के शहदा को खिराज अकीदत। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान का आज़म गाह मुतज़लज़ल है। रियासत के खिलाफ हथियार उठाने वालों से कोई बातचीत मुमकिन नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक चैन से नहीं बैठेंगे। दहशतगर्दी के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर भरपूर अमल जारी रहेगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं दहशतगर्दी के खिलाफ अब किसी अभाम या मसलहत की गुंजाइश नहीं। फितना हिंदुस्तान और उसके सहूलतकारों के खात्मे का फैसला दो टोक है।
وزیر اعلیٰ پنجاب نے بے گھر صنعتی مزدوروں کے لیے تعمیر 720 فلیٹس کی قرعہ اندازی کر دی۔ بیواؤں اور خصوصی افراد کو بذریعہ قرعہ اندازی گھر دینے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی صنعتی ورکرز کے لیے مزید 1872 فلیٹس آئندہ 18 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس۔ پبلک ٹرانسپورٹ بسوں کی خریداری کے لیے 964.407 ملین روپے کی منظوری دے دی۔ گندم ریلیز پالیسی میں نظر ثانی کی بھی منظوری۔ مراد علی شاہ نے کہا سرکاری گندم فوری طور پر آٹا ملوں، چکیوں اور تاجروں کو فراہم کی جائے گی۔ اجلاس میں جیلوں کے لیے وائرلیس کمیونیکیشن سسٹم کے حصول کی منظوری بھی دی گئی۔ سپریم کورٹ نے سندھ پولیس کے افسران کی سینیورٹی سے متعلق سندھ حکومت کی اپیلیں مسترد کر دی۔ سندھ سروس ٹرائیبیونل نے افسران کے حق میں فیصلہ دیا تھا جس کو 3 رکنی بینچ نے برقرار رکھا۔ سپریم کورٹ نے متاثرہ افسران کو بروقت ترقی کے لیے اہل قرار دیا۔ سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا 2019 کی سینیورٹی لسٹ میں افسران کی تقرری کی تاریخ تبدیل کر دی گئی تھی۔ سینیورٹی تبدیل کرنے سے پہلے شو کاز نوٹس جاری نہیں کیا گیا تھا۔ وفاقی شرعی عدالت کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں منتقل کر دیا گیا۔ ہائی کورٹ میں وفاقی شرعی عدالت کے ججز کے ناموں کی پلیٹس لگا دی گئیں۔ ریکارڈ اور دیگر سامان کی منتقلی جاری۔ صدر مملکت نے وفاقی شرعی اور آئینی عدالت کی منتقلی کی منظوری دی تھی۔ پاکستان میں H3N2 سپر فلو کیسز کی تصدیق۔ NIH نے ہنگامی الرٹ جاری کر دیا۔ NIH کا کہنا ہے ملک میں H3N2 سب کلیڈ کے تیزی سے پھیل رہا ہے۔ پاکستان میں گردش کرنے والے H3N2 کے 20% نمونے خطرناک سب کلاڈ کے ہیں۔ ملک میں موسمی انفلوئنزا میں غیر معمولی اور قبل از وقت اضافہ ہوا ہے۔ امین الحق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی IT کا اجلاس۔ چیئرمین PTA نے کوالٹی آف سروے پر بریفنگ دی۔ کہا ملک میں صرف 15% موبائل ٹاورز فائبرائزیشن نہ ہونے سے موبائل سروس سست روی کا شکار ہے۔ اس کے بغیر 5G آنے سے سروس مزید سست ہوگی۔ شرمیلا فاروقی نے کہا ہمیں معلوم نہیں کوالٹی آف سروے کہاں ہو رہے ہیں، ہمارے سامنے کوالٹی آف سروے کروایا جائے۔ PTA کا چوتھے کوالٹی آف سروے کا دعویٰ حیران کن ہے۔ FBR کا اسلام آباد کے لیے جاری پراپرٹی ویلیویشن ٹیبل پر نظر ثانی کا فیصلہ۔ نیا ویلیویشن نوٹیفیکیشن عارضی طور پر معطل۔ FBR نے ریئل اسٹیٹ ایسوسی ایشنز کے نئے ویلیویشن پر اعتراضات درست قرار دیتے ہوئے کہا اسلام آباد میں بعض علاقوں کی سرکاری قیمتیں مارکیٹ ریٹ سے زیادہ ہیں۔ FIA میں تنظیم نو کا عمل جاری۔ ڈائریکٹوریٹ آف اینٹی منی لانڈرنگ اور ڈائریکٹوریٹ آف اکنامک کرائم کام کر دیے گئے۔ مقصد منی لانڈرنگ، بینکنگ فراڈ اور دیگر مالیاتی جرائم کی تحقیقات، نگرانی کا عمل مزید فعال اور مؤثر بنانا ہے۔ نئے نظام کے تحت مالیاتی جرائم کی تفتیش کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے فلسطینی عوام کے حق خود ارادیت کی توثیق کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور کر لی۔ 164 ممالک نے قرارداد کے حق میں ووٹ دیا، 8 ممالک نے مخالفت کی، 9 نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ حماس کے سینئر رہنما اسامہ حمدان کا کہنا ہے اسرائیل کے خلاف مزاحمت تمام فلسطینی عوام کی خواہش ہے۔ آئندہ مرحلے میں دنیا حماس کا مضبوط انتظامی ڈھانچہ دیکھے گی۔ برطانیہ کے بیٹے اور بیٹیاں روس سے جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ میرے عسکری کیریئر میں کبھی بھی صورتحال اتنی سنگین نہیں رہی۔ برطانوی ایئر چیف مارشل سر رچرڈ نائنٹن نے خبردار کر دیا روس کی عسکری صلاحیت بڑھ رہی ہے اور یہ حقیقی خطرے کا باعث ہے۔ یوکرین میں 4 سال کی جنگ کے بعد روسی فوجی تجربہ حاصل کر چکے۔ جنگ کی صورت میں برطانوی افواج پہلا دفاعی حصار ہوں گی۔
نیٹو افواج بھی برطانوی فوج کے ساتھ مل کر دفاع کریں گی۔ برطانوی عوام کو بھی تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ I think we're closer now. We had numerous conversations with President Putin of Russia, and I think we're closer now than we have been ever, and we'll see what we can do. We want to save a lot of lives. امریکی صدر نے دستاویزی فلم میں ان کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے پر BBC پر $10 ارب ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا۔ مقدمہ میامی کی وفاقی عدالت میں دائر کیا گیا۔ مقدمے میں کہا گیا ہے کیپٹل میں ہنگاموں سے قبل ٹرمپ کی تقریر کو سیاق و سباق سے ہٹ کر توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ انڈیا نے ان لوگوں کا نیوکلس بنایا، ان لوگوں کو تیار کر کے بیک ٹو ایسٹ پاکستان فار سیبوٹاج۔ انہوں نے چٹاگانگ میں تو وہ تباہی کی ہے نا، وہ ایٹراسٹیز ہم نے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، ایک کرف علی ریور کے کنارے۔ سانحہ مشرقی پاکستان کو 54 برس بیت گئے۔ 16 دسمبر 1971 کو پاکستان نے اپنا مشرقی بازو کھو دیا تھا۔ بھارت کی ریشہ دوانیوں اور اپنی لغزشوں سے ملک دو لخت ہوا۔ بھارت کی پروردہ مکتی باہنی نے ہندوستانی فوج کے ساتھ مل کر مشرقی پاکستان میں پاک فوج کے خلاف جنگ لڑی اور قتل عام کیا۔ ثبوت ڈھاکہ پر اس وقت کی بھارتی وزیر اعظم اندرا گاندھی نے کہا تھا، میں نے آج 2 قومی نظریہ خلیج بنگال میں ڈبو دیا ہے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کی زیر صدارت PCB بورڈ آف گورنرز کا ویڈیو لنک اجلاس۔ نیشنل اسٹیڈیم کی تعمیر نو کے دوسرے مرحلے کی منظوری دے دی گئی۔ LCCA گراؤنڈ کو اوول گراؤنڈ کی طرز پر اپ گریڈ کرنے کا فیصلہ۔ محسن نقوی نے PSL کے کامیاب روڈ شوز پر ٹیم کی محنت کو سراہا۔ کہا پوری کوشش ہے PSL 11 کے میچز مظفر آباد اسٹیڈیم میں کرائے جائیں۔ انڈر 19 ایشیا کپ کے سیمی فائنل میں جگہ بنانے کا مشن۔ پاکستان نے UAE کو جیت کے لیے 242 رنز کا ہدف دے دیا۔ احمد حسین نے 65 اور سمیم منہاس نے 44 رنز بنائے۔ ہدف کے تعاقب میں UAE کی ٹیم کی بیٹنگ جاری۔ اور کراچی میں 4 روزہ عالمی اردو کانفرنس کا آغاز 25 دسمبر سے ہوگا۔ 18ویں عالمی اردو کانفرنس کو جشن پاکستان کے نام سے منسوب کیا گیا۔ صدر آرٹ کونسل محمد احمد شاہ نے کہا بھارت سے کوئی ادبی شخصیت شرکت نہیں کر سکے گی۔ بھارتی ادیبوں کی آمد مشکل نہیں، ان کی واپسی مشکل بن جاتی ہے۔